नाज़रीन, मिस्र की मलका, जिसे मलका क्लियोपेत्रा के नाम से भी जाना जाता है, एक तारीख साज औरत कहलाती है। ये इतनी तारीख साज औरत थी कि इस अकेली की वजह से कहा जा सकता है कि पूरी सल्तनत रूम में तबाही मची और आखिरकार इसी तबाही के दहाने पर पहुंचकर सल्तनत रूम सफाए हस्ती से मिट गई। इससे पहली शादी अपने से 30 साल बड़े शख्स से की थी, जिसके बच्चे की ये माँ बनी थी। फिर किसी और के साथ माशका लड़ाया और हुकूमती मामलात को मुकम्मल तौर पे कंट्रोल करने की कोशिश की। इस तरह के और बहुत सारे मामलात थे जिसकी वजह से ऐसा कहा जा सकता है कि ये बहुत ज़्यादा ज़हीन, अय्यार और मक्कार किस्म की औरत थी। आज की इस वीडियो में हम इसी औरत के हवाले से डिटेल लेकर आपके सामने आए हैं, मगर इस डिटेल की तरफ जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। नाज़रीन, मलका क्लियोपेत्रा, जिसको मलका क्लियोपेत्रा भी कहा जाता है, दोनों लुगतें किताबों में मौजूद हैं। नाज़रीन, ये कदीम मिस्र की वो मशहूर तरीन फिरऔन मलका थी जिसे बड़े बड़े जर्नेल समझ ना सके। बड़े बड़े जर्नेल जिनका पूरी सल्तनत रूम में तूती बोलता था, इसने सबको अपने हुस्न और अपनी जवानी का इतना आशिक बना लिया था कि वो आपस में लड़कर खाको खून हो गए और सल्तनत रूम जैसी सल्तनत तबाही के दहाने पर आ खड़ी हुई। इसकी खूबसूरती और हुस्न को सभी तारीख दानों ने तस्लीम भी किया है और अपनी किताबों में इसकी बहुत ज्यादा तारीफ भी की है। और तकरीबन सबका ही ये कहना है कि सल्तनत रूम की तबाही की इब्तिदा अगर कहा जाए तो वो इसी औरत की वजह से शुरू हुई। अब हम आज की वीडियो में बहुत सारे सियासी मामलात और सल्तनत रूम की तबाही की वजूहात आपके सामने बयान नहीं करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी। आज हम सिर्फ इस औरत के बारे में आपको बताएंगे कि मलका क्लियोपेत्रा का क्या किरदार रहा। नाज़रीन, खुद इस औरत को भी अपने हुस्न का न सिर्फ अंदाजा था बल्कि उस पर मुकम्मल तौर पर नाज भी था, और वो औरत मुकम्मल तौर पर अपने इस जादुई हुस्न की अहमियत वसूलती थी। बल्कि ये कहना भी गलत ना होगा कि इसकी खूबसूरत जिंदगी को जहन्नम बनाने में और उसको नीलामी की सूली पर चढ़ाने में भी इसकी इसी आदत का हाथ था कि वो अपने हुस्न का बड़ा नाजायज फायदा उठाती थी, और इसी हुस्न की नीलामी ने उसे एक नाकाबिले फरामोश इश्क की दास्तान, या यूं कहिए कि तारीख में एक स्याह पैगाम के तौर पर पहचान दी। तारीख पढ़ें तो तमाम ही मौर्रिख इस बात पर मुत्तफिक नजर आते हैं कि वो हुस्न और जहानत की जादुई हथियार रखने के साथ साथ एक पुरस्रार, मक्कार और अय्यार औरत थी, और उसकी जिंदगी का मकसद सल्तनत रूम पर काबिज होना था, जिसके लिए वो हर काम कर गुजरने और हर कीमत अदा करने को तैयार रहती थी। अगर आप फिरौनों की तारीख पढ़ें तो फिरौनों की तारीख में जब तक मर्द घर में मौजूद रहता था उस वक्त तक औरत को कोई सल्तनत की हुक्मरानी नहीं मिलती थी। यही वजह है कि वो हमेशा इसी कोशिश में थी कि वो पहली वो खातून बने कि जो फिरौनी सल्तनत की फरमा रवा हो। यही चीज इसको दीगर फिरौनी तारीख और शख्सियात से बिल्कुल अलग करती थी। और इसको अगर आप थोड़ा सा तारीख में पढ़ें तो क्लियोपेत्रा की शख्सियत और उसका अंजाम दीगर फिरौनी रिवायात और किरदारों से बिल्कुल अलग थलग सा महसूस होता है। ये 51 कबले मसीह का साल था जब इसका बड़ा भाई तख्त नशीन हुआ था। आपको ये मालूम ही होगा कि फिरौनी रिवायात में से एक गंदी तरीन और फितरत के खिलाफ रिवायत ये भी थी कि वो लोग अपनी बहनों से शादी कर लेते थे। लिहाजा इसके बड़े भाई ने भी इसी रिवायत के तहत अपनी बहन क्लियोपेत्रा से शादी रचा ली। और आपको एक बात बताएं जिस पर आप यकीनन हैरान होंगे कि जिस वक्त उसकी अपनी बहन से शादी हुई थी उस वक्त उसकी बहन यानी क्लियोपेत्रा की उम्र सिर्फ 11 साल थी, और ये मुकम्मल तौर पर उससे 30 साल बड़ा यानी 41 साल का भरपूर मर्द था। 7 साल तक ये शादी चलती रही और 7 साल के बाद इसके भाई को सियासी तौर पर ही कुछ लोगों ने मिलकर मार दिया। इसके भाई के मर जाने के बाद यकीनी तौर पर उस सल्तनत का तख्त इसके छोटे भाई की तरफ आया और उसका छोटा भाई तख्त पर बैठ गया। और आप यकीनन हैरान होंगे कि इस तख्त पर बैठने वाले छोटे भाई की उम्र उस वक्त सिर्फ 13 साल थी। जैसे कि हमने पहले बताया कि इसकी शादी 7 साल तक चली और जब इसकी शादी हुई थी तो ये 11 साल की थी। इस हिसाब से अब ये 18वां साल क्रॉस कर चुकी थी और इसके छोटे भाई की उम्र सिर्फ 13 साल थी।
جب وہ تخت نشین ہوا تو اس نے بھی اپنی روایات کے مطابق اپنی اس بہن یعنی کلوپترا کے ساتھ شادی کر لی۔ اب اس وقت کلوپترا کی عمر 18 سال تھی اور اس کے بھائی کی عمر 11 سال تھی۔ کلوپترا نے روایت کے مطابق اپنے بھائی سے شادی کر تو لی، لیکن اس کا بھائی ایک چھوٹا بچہ یعنی نابالغ قسم کا خاوند تھا اور یہ 18 سال کی بھرپور جوان عورت۔ 11 برس کی عمر میں بڑے بھائی جیسے بھرپور مرد کے ہاتھوں میں جنسی کھلونا بن جانے کی وجہ سے اب چھوٹا اور نابالغ بھائی اس کی خواہش کو پورا نہیں کر سک رہا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ کلوپترا کو جنسی تسکین کی تلاش میں سرگرداں ایک ایسی جنسی بلی بنا ہوا دیکھا جا سکتا ہے جس نے مرنے تک اپنی اس ہوس کے پیچھے چلتے ہوئے پوری زندگی گزار دی۔ اس کے چھوٹے بھائی کا نام شاہ بطلیموس تھا۔ عمر اور تجربہ کم ہونے کی وجہ سے کئی امور مملکت اس سے بالکل چھپے ہوئے تھے اور یہی وجہ تھی کہ امور مملکت پر اس کی گرفت انتہائی کمزور تھی، اور اس کمزور گرفت کی وجہ سے پوری مملکت میں کئی جگہوں پر کافی فتنے سر اٹھا چکے تھے اور کلوپترا بھی اس کا بھرپور فائدہ اٹھا رہی تھی اور بہت سارے اس طرح کے کام کر رہی تھی کہ جس کے ذریعے سے اس کے چھوٹے بھائی کو شدید پریشانی تھی، مگر اس نے نابالغ ہونے کے باوجود اپنے درباری وزیروں کی مدد سے کلوپترا کو مصر سے نکال کر شام میں پناہ لینے پر مجبور کر دیا تھا۔ پھر کچھ عرصہ ہوا اور بطلیموس کی ہلاکت ہو گئی۔ بطلیموس کی ہلاکت پر کلوپترا نے خاندان فرعون شاہی کا تخت و تاج سنبھال کر خدائی کے دعوے دار فرعونوں کی روایات کے مطابق خود کو دیوی کہلوانا شروع کر دیا۔ کلوپترا کے عشق کا پہلا شکار روم کا مشہور ترین حکمران جولیس سیزر تھا، جو صرف اس لیے مصر آیا تھا کہ وہ کلوپترا اور اس کے بھائی کے درمیان جھگڑا ختم کروانے میں ثالثی کا کردار ادا کرے، مگر وہ کلوپترا کے حسن کا ایسا عاشق ہوا کہ واپس جانا بھول گیا اور 2 سال تک وہیں مقیم رہا اور کلوپترا سے اتنے تعلقات آگے بڑھا لیے کہ بغیر شادی کے کلوپترا کے بچے کا باپ بن گیا۔ وقت گزرتا رہا اور ایک وقت ایسا آیا کہ جولیس سیزر نے اپنے سب سے بڑے حریف جنرل پومپے کو شکست دی اور آخرکار تخت روم پر براجمان ہو گیا۔ اس کے تخت سنبھالتے ہی کلوپترا اس کی قربت پانے اور دیگر پراسرار ارادوں کو پورا کرنے کے لیے روم میں ہی مقیم ہو گئی اور شام کو خیر بات کہہ دیا، اور یوں عملی طور پر مصر سلطنت روم کا ایک صوبہ بن کے رہ گیا۔ پھر وقت نے پانسا پلٹا اور جولیس سیزر کو اس کے دوست اور جولیس سیزر کو اس کے پرانے اور بااعتماد دوست نے دھوکہ دیا اور روم کے کچھ سینیٹرز کے ساتھ مل کر جولیس سیزر کو قتل کر دیا۔ جولیس سیزر کے قتل ہوتے ہی کلوپترا اب اس شخص کی طرف گھومتی ہے کہ جس کو جولیس سیزر نے اپنا منہ بولا بیٹا بنایا ہوا تھا، اور وہ تھا نائب جنرل مارک انتونی۔ ان دونوں کے تعلقات اب چلنے لگے، آگے بڑھے اور کلوپترا انتونی کے 3 بچوں کی ماں بنی، لیکن اس شادی کا انجام بھی برا ہی ہوا کیونکہ مارک انتونی آگسٹس کا بہنوئی بھی تھا، لہذا کلوپترا اور انتونی کا یہی تعلق دونوں میں جھگڑے کا ایک سبب بنتا تھا۔ کلوپترا کا یہ سفر کبھی بھی مکمل نہ ہوا اور یہ تیسری شادی اس کی آخری شادی قرار پائی۔ کچھ عرصے بعد انتونی اور جنرل آکٹیوین کے درمیان جنگ ہوتی ہے اور انتونی اس میں بری شکست کھاتا ہے، اور اسی دوران جنگ کے ہوتے ہوئے کلوپترا میدان جنگ سے بھاگ کر ایک خفیہ پناہ گاہ میں چھپ جاتی ہے۔ وہ یہ جانتی ہے کہ انتونی اس سے محبت کرتا ہے، مگر کلوپترا اب اس سے پیچھا چھڑانا چاہتی تھی کیونکہ وہ روز روز کے جھگڑوں سے پریشان آ چکی تھی۔ جنگ ختم ہوتی ہے، انتونی اپنی شکست خوردہ فوج لے کے واپس چلا جاتا ہے۔ کلوپترا کا کہیں اتا پتا نہیں ہوتا، وہ ہر جگہ سے چھپ کر کسی انجان جگہ پر رہ رہی ہوتی ہے، لیکن اسی دوران کلوپترا مکمل طور پر جنگ جیتنے والے جنرل آکٹیوین سے مکمل طور پر تعلقات بڑھانے کی کوششیں کرتی رہتی ہے، مگر اس کی تمام کوششیں ناکام ہوتی ہیں۔ لیکن یہاں انتونی اس کے عشق میں مکمل طور پر بے قرار رہتا ہے اور اس بات کا مکمل اندازہ کلوپترا کو بھی ہوتا ہے، لیکن کلوپترا اب انتونی کے ساتھ مزید نہیں رہنا چاہتی بلکہ اس سے ہمیشہ کے لیے جان چھڑانا چاہتی تھی۔ کلوپترا نے اس سے جان چھڑانے کے بہت سے حل سوچے، لیکن اس کو ایک حل زیادہ اچھا محسوس ہوا اور اس منصوبے کے تحت اس نے اپنی خادمہ کو انتونی کی طرف بھیجا، اور اس کا یہ منصوبہ حد سے زیادہ آگے کا کام کر گیا جس کی کلوپترا کو بھی مکمل طور پر امید نہیں تھی۔ ہوا کچھ یوں کہ کلوپترا نے اپنی اس خادمہ کے ذریعے انتونی تک یہ خبر پہنچائی کہ کلوپترا نے آپ کی شکست کے غم میں خودکشی کر لی ہے۔ انتونی اس جھوٹی خبر کو سچ سمجھ بیٹھا اور انتہائی دل برداشتہ ہوا، اور اسی غم میں، اسی ملال میں انتونی نے اپنے سینے پر تلوار کا وار کر کے خودکشی کر لی۔ اب جب یہ خبر کلوپترا تک پہنچی
पहुंची तो क्लोपत्रा बहुत ज्यादा हैरान हुई, क्योंकि उसको इसकी इंतोनी से कतअन उम्मीद नहीं थी। अब उसे बहुत ज्यादा पछतावा हुआ और यही मलाल उसे अंदर ही अंदर सताने लगा। इसी मलाल से तंग आकर, जमीर के घोंसों से तंग आकर एक दिन उसने भी मिस्री नस्ल के एक इंतहाई जहरीले सांप से खुद को डसवा लिया और मौत के मुंह में धकेल लिया, और तारीख में बेवफाई की अलामत बनकर रह गई। नाज़रीन, कुछ मौर्रिखीन के मुताबिक उसने जूलियस सीजर की जिंदगी तक रसाई सिर्फ जिनसी ताल्लुकात के लिए नहीं की थी, बल्कि रूमी सल्तनत को तबाह करके रूम पर कब्जे के लिए भी की थी। और कुछ मौर्रिखीन के मुताबिक जूलियस सीजर के दोस्त ब्रूट्स के हाथों कत्ल भी इसी क्लोपत्रा की शातिराना चाल का एक मोहरा था। और कुछ के मुताबिक उसने अपने शौहर एंटोनी को शिकस्त देने वाले जनरल ऑक्टेवियन तक रसाई हासिल करने के लिए इसी जर्नेल के कहने पर एंटोनी को मौत की तरफ धकेलने की एक साजिश रचाई थी। बहरहाल कुछ भी हो, लेकिन उसने एंटोनी के साथ बेवफाई का जो खेल खेला, उसका नतीजा सिर्फ एंटोनी की मौत नहीं बल्कि खुद इसकी भी इबरतनाक मौत बनकर सामने आया। तो नाज़रीन, ये थी मलका क्लोपत्रा की जिंदगी के बारे में कुछ गुफ्तगू जो हमने आपके सामने रखी। इसके साथ ही हमें इजाजत दीजिए, क्योंकि वीडियो का वक्त अब खत्म हो चुका। अगली वीडियो में दोबारा आपके सामने हाजिर होंगे।